अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अरबाब तवारीख़ नकल करते हैं कि यजीद को अदावत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से इस वजह से थी कि हज़रत अब्द मुनाफ के दो लड़के जुड़े हुए पैदा हुए और दोनों लड़कों की पेशानी जुड़ी हुई थी और तमाम जिस्म अलहदा था। अब्द मुनाफ के दोनों लड़कों का नाम हाशिम और उमैया था। लोगों ने हर चंद कोशिशें की मगर पेशानी से जुदा ना हुई। नाचार मशवरा करके तलवार से उन दोनों की पेशानी को जुदा कर दिया गया। इस ज़माने में एक बड़े आलिम अरब के अंदर रहा करते थे। उन्होंने कहा, तुमने ये बुरा किया कि इन्हें तलवार से अलग किया। अब पुश्त दर पुश्त इनकी औलादों में तलवारें चला करेंगी। चुनांचे बनी हाशिम और बनी उमैया में भी खूब तलवारें चलती रहीं। बनी हाशिम का लड़का पैदा हुआ, उनका नाम अब्दुल मुत्तलिब रखा, और बनी उमैया का लड़का पैदा हुआ, उनका नाम हर्ब रखा। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब और हर्ब में भी खूब तेग ज़नी हुई थी। इसके बाद अबू तालिब और अबू सुफियान में भी खूब तलवार चली थी। फिर अबू तालिब और अबू सुफियान के लड़के पैदा हुए, उनका नाम मुआविया रखा। चुनांचे हज़रत अली और अमीर मुआविया में भी खूब तलवारें चलीं। फिर हज़रत अली करमुल्लाह के घर लड़का पैदा हुआ जिनका नाम हज़रत इमाम हुसैन रखा, और अमीर मुआविया के घर लड़का पैदा हुआ, उसका नाम यजीद पलीद रखा। यजीद ने सबब इसी अदावत के जो दायमी चली आती थी हज़रत हुसैन के साथ जंग व जलाल करके उनको शहीद किया। रिवायत है कि शहर दमिश्क में अमीर मुआविया यानी यजीद पलीद के बाप ने इंतकाल किया और यजीद बजाय अपने बाप के तख्त नशी हुआ और तमाम मुल्क अपनी हुकूमत करनी चाहिए। एक नामा वलीद बिन उक़बा हाकिम मदीना को इस मज़मून का लिखा कि अमीर मुआविया ने वफ़ात पाई और सल्तनत सारी मेरे कब्ज़े में आ गई है। सो तुमको बताकीद लिखा जाता है कि इस फरमान के देखते ही इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु व अब्दुल्लाह बिन उमर व अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर और अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर से बहुत जल्द मेरी बैत लो। अगर वो किसी तरह का हीला या बहाना करें तो फ़ौरन उनका और उनके साथियों का सर काट कर मेरे पास भेज दो। चुनांचे वो नामा यजीद का वलीद ने इमाम आली मकाम को बुलाकर सुनाया। आपने फरमाया, ए वलीद, यजीद पलीद फासिक व बदकार, ज़ानी और शराब खोर है। मैं हरगिज़ उसकी बैत ना करूँगा। जब आपने उसकी बैत से इनकार फरमाया और उसकी खबर पहुँची कि हुसैन मेरी बैत से इनकार फरमाते हैं, फिर तो बार बार खतूत आपके वास्ते वलीद को भेजे और कूफे वालों को बहकाया कि किसी सूरत से हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इब्न अली को कूफा बुलाकर शहीद कर डालो। चंद खतूत कूफियों के आपके पास आए उस मजमून के कि आप जल्द कूफा तशरीफ़ ले आइए। तमाम लोग आपके दीदार करने का शौक़ रखते हैं। फिर एक रोज़ वलीद ने आपको बुलाया और अर्ज़ किया कि या इब्न रसूलल्लाह, आपके मुताल्लिक इस तरह के खतूत चले आ रहे हैं, मैं हैरान हूँ। आपने फरमाया, ए वलीद, तकदीर इलाही में किसी का चारा नहीं। तू ये ख़त मुझको दे कि मैं नाना के दरबार में जाऊँ और रोज़े मुनव्वरा पर जाकर तमाम हाल उनको सुनाऊं। वलीद ने वो तमाम खतूत आपको दे दिए। सब लेकर आप रोज़े अनवर पर आए और सलाम बजा लाए और कब्र मुबारक से लिपट कर इस कदर रोए कि बेहोश हो गए। फिर दोनों हाथ खाने काबा की तरफ उठाए और अल्लाह पाक की जनाब में अर्ज़ करने लगे, क्या इलाहुल आलमीन, अब तू सदक़ाए रसूलुल्लाह का मेरे दिल को मुराद पूरी कर दे। खुदावंद हुसैन की तमन्नाएँ दिली यही है कि जो तुझसे दस्त बस्ता हो कि अर्ज़ करता है, तन वो दे जो ज़ख्म तेरी राह में खावे, सर वो दे के जो कट के तेरी राह में आवे। जनाब बारी में ये चंद कल में अर्ज़ करके इतना रोए कि बेहोश होकर ज़मीन पर गिर पड़े। जब होश आया तो रोज़े रसूल के सामने बाअदब खड़े हुए और अर्ज़ किया कि ऐ नाना जान, आपने मुझे तन्हा छोड़ा, मेरी गमख्वारी से मुँह मोड़ा। अम्मा जान नहीं उन्हीं से दर्द दिल कहूँ, बाबा जान नहीं कि जिनके ज़ेर साया आतिफ़त रहूँ, और भाई गमख्वार को भी आपने बुला लिया, अपनी आगोश आतिफ़त में छुपा लिया। अब मेरी बेकसी पर मेरा कौन साथ दे, मेरी बेबसी पर किसका दिल दुखे। ऐ नाना जान, क्या आपने इसी दिन के लिए पाला था? गर्ज इस तरह रोते रहे और जान खोते रहे। सुबह होते ही घर चले आए और दूसरी रोज़ फिर मज़ार मुक़द्दस पर गए और अलविदा और फ़राक़ कहते कहते बेखुद हो गए और रोते रोते रोज़े मुनव्वर पर सर रख दिया और कूफियों का हाल ज़ार अर्ज़ करने लगे। फिर एक सर्द आह दिले पुरदर्द से खींची और बेहोश हो गए। बेहोशी में क्या देखते हैं कि जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महफूज मलाइका तशरीफ़ फरमा हैं और फ़र्जंद के सर को ज़ानुए मुबारक पर रख कर फरमा रहे हैं कि ए बेटा हुसैन, अब करीब है कि मेरी उम्मत के लोग करबला में बुलाकर
तुम्हारे ऊपर तीरों को बरसा कर तुमको शरबत शहादत पिलाएंगे और फिर भी मेरी शफाअत की उम्मीद रखेंगे। ऐ बेटा हुसैन, प्यारी आँखों के तारे, चंद रोज़ तुमको दुनिया में रहना है, दर्द दुख सहना है, फिर गला कटाकर मर्तबा शहादत पाओगे और जल्द हमारे पास आओगे। ये ख्वाब देखते ही चौंक पड़े, मगर लुत्फ़ ख्वाब याद आया। फिर तो दिन बदन इश्क देरियाँ भड़का, कलेजा फड़का, कहाँ की भूख और कहाँ की प्यास, दिल बेचैन चेहरा उदास। आखिरकार जुमे की रात 4 शाबान 60 हिजरी में मदीना मुनव्वरा से मक्का मुअज़्ज़मा पहुँचे। बाक़िया शाबान और रमज़ान और शव्वाल ज़िलक़ाइदा तमाम महीने अमन व अमान से गुजरे और अहले मक्का आपके साथ नहायत ताज़ीम व तकरीम से पेश आते रहे। कि जब ये खबर कूफियों को पहुँची कि इमाम हुसैन मदीना मुनव्वरा से मक्का मुअज़्ज़मा तशरीफ़ ले आए हैं, करीब 150 खतूत आपके पास आए इस मज़मून के कि यजीद बिला मशवरा अहले इस्लाम को तख्त पर बैठ गया है और वह हमें परेशान कर रहा है और अपनी बैत के लिए मजबूर कर रहा है। हम तमाम अहले कूफा आपके फर्मा बरदार हैं, जहां आपका पसीना गिरेगा खून गिराने को तैयार हैं और यजीद की इताअत से बेजार हैं, आपकी मोहब्बत के तलबगार हैं। जल्द तशरीफ़ ले आइए और अपना जमाल बाकमाल दिखाइए कि आपके हाथ पर बैत करके दुश्मनों से मुकाबला करें। हम खुदा और रसूल को दरमियान में देते हैं और कुरान मजीद हाथ में लेते हैं। आप बहुत जल्द तशरीफ़ ले आइए। जब ये इसरार कूफियों का हद को पहुंचा, आपने मुसहम इरादा कूफा का किया और खुश होकर सीने पर हाथ रखकर फरमाया, अब ज़माना शहादत का करीब है। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु वगैरह बड़े बड़े सहाबा मक्का मुअज़्ज़मा में आपको समझाते थे कि कूफ़ी दगाबाज हैं। आपके वालिद बुजुर्गवार और बिरादरी के साथ क्या सलूक किया। आप हरगिज़ कूफा ना जाइए, हम लोगों का कहना अमल में लाइए। फिर ये मशवरा ठहरा के पहले अपने चचाजाद भाई मुस्लिम बिन अकील को रवाना फरमाइए। अगर अहले कूफा अपने अहद पर कायम रहते हैं तो फिर आप तशरीफ़ ले जाइए। फिर ऐसा ही किया। हज़रत मुस्लिम बिन अकील को इमाम आली मकाम ने इस मज़मून का एक ख़त देकर रवाना किया कि 150 से ज़्यादा ख़त तुम लोगों के मेरे पास आए हैं। इसी बाइस मैं मुस्लिम बिन अकील अपने चचाजाद भाई को नायब करके तुम्हारे पास भेजता हूँ। अगर तुम अपने कौल पर साबित कदम रहे और मुस्लिम बिन अकील ने तुम्हारी खैर ख्वाही और जानिसारी की मुझे इत्तला दी तो मैं फ़ौरन सफ़र कूफा करूँगा। हज़रत मुस्लिम बिन अकील मक्का से मदीना मुनव्वरा पहुँचे और मस्जिद नबी में नमाज पढ़ी और अपने दोनों लड़कों को, जो बग़ैर बाप रह नहीं सकते थे, हमराह लिया और कूफा को रवाना हो गए। बड़ी मेहनत और जांफिशानी से कूफा में आप पहुँचे और मुख्तार बिन उबैदा के मकान पर उतरे। आपकी तशरीफ़ आवरी की खबर सुनकर तमाम अहले कूफा हाजिर हुए। आपने वह नामा हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का जो आपको एक नामा लिख कर दिया था, उसको तमाम लोगों के आवाज़ पढ़कर सुनाया। सब लोग आपकी फर्मा बरदारी में मसरूफ़ हुए और दिन ब दिन आपकी फर्मा बरदारी में इजाफ़ा होता जाता था और लोग हज़रत मुस्लिम की हाथ पर इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बैत करते जाते थे। अपने माल व जान भी आप पर क़ुरबान करते थे। 40,000 आदमियों के करीब जब बैत में आ गए तो फिर हज़रत मुस्लिम ने इमाम आली मकाम को एक नामा इस मज़मून का लिख कर दिया, इब्न रसूलल्लाह, अहले कूफा अपने अहद व ईमान के मुवाफ़िक दिलो जान से हाजिर हैं और हर रोज़ मेरे हाथ पर आपकी बैत करते हैं। चुनांचे आज तक 40,000 आदमी मेरी ताबेदारी में आ चुके हैं और आपके दीदारो कदम बोसी की कमाल आरजू रखते हैं। आप इस ख़त को देखते ही जल्द तशरीफ़ लाइए और मुश्ताकान दीदार को जमाल बाकमाल दिखाइए। इधर ख़त लेकर कासिद इमाम हुसैन की तरफ रवाना हुआ। उधर नोमान बिन बशीर को, जो कूफा का हाकिम था, खबर पहुंची कि तमाम कूफा मुस्लिम का ताबेदार हो वाले मुस्लिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ताबेदार हो गए हैं। अगर मुल्क इराक़ हमारे हाथ से जाता रहा तो तमाम सल्तनत में फितना पड़ जाएगा। अल-गर्ज़ इब्न ज़ियाद बदनहायत 2000 सवारान जंगी के कूफा में पहुंचा और जब कूफा के दरवाजे के करीब पहुंचा तो रात बाकी थी। नोमान बिन बशीर ने फ़ौज को देखकर ख्याल किया कि शायद इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तशरीफ़ ले आए हैं। दरवाजे के कोठे पर चढ़कर कहने लगा कि या इब्न रसूलल्लाह, आप किसी और तरफ तशरीफ़ ले जाइए, आपके यहाँ आ जाने से फ़साद बर्पा हो जाएगा। कि इतने में इब्न ज़ियाद ने आवाज़ दी कि ऐ नोमान, आज से तू अलग हुआ और बजाय तेरे यजीद की तरफ से मैं हाकिम मुकर्रर हुआ और दरवाज़ा खोल। वो हैरान हो गया और दरवाज़ा खोल दिया। सुबह होते ही इब्न ज़ियाद ने तमाम कूफे वालों को धमकाया और यजीद के खौफ से डराया। हज़रत मुस्लिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की तमाम जमात को परेशान कर डाला।
شام تک 40,000 آدمیوں میں سے فقط 500 آدمی باقی رہ گئے تھے۔ حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوفے کی مسجد میں نماز مغرب کی نیت باندھی حضرت مسلم رضی اللہ عنہ نے کوفے کی مسجد میں نماز مغرب کی نیت باندھی تو آپ کے پیچھے اس وقت 500 آدمی تھے، لیکن جب سلام پھیرا تو ایک بھی نہ تھا۔ روایت ہے کہ جب آپ مسجد سے چلے تو ایک عورت نیک انجام جس کا نام توعا تھا اس کے گھر میں تشریف لے گئے اور کہا کہ مادر مہربان ہم پیاسے ہیں، تھوڑا سا پانی پلا سکتی ہو؟ توعا نے کہا بیٹھ جاؤ، پانی پلاؤں گی اور جو کچھ میرے گھر میں ہے کھلاؤں گی۔ پس وہ بی بی پاک دامن پانی لائیں اور کچھ کھانا کھلایا۔ جب آپ کھا چکے اور پانی پی چکے تو توعا نے کہا شہر میں بلوا ہو رہا ہے بسبب حضرت مسلم رضی اللہ عنہ کے، تم یہاں سے چلے جاؤ، کسی مسافر سے بولنے کا حکم نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا اے مادر مہربان ہم پردیسی ہیں، راہ بھول گئے ہیں، ان ننھے بچوں کے سبب سے تم کو مسلمان صاحب ایمان سمجھ کر تمہارے مکان پر آ گئے ہیں، تھوڑی جگہ دے دو، شب بھر یہاں پر رہیں گے، اپنی ساری مصیبت تمہیں سنائیں گے، صبح کو چلے جائیں گے اور ٹھہرنے کے بدلے تم کو اللہ پاک سے بخشوائیں گے، جنت میں اپنے جد امجد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جگہ دلوائیں گے۔ توعا نے کہا آپ کا کیا نام ہے؟ اس شہر میں کیا کام ہے جو آپ آئے ہیں؟ آپ نے فرمایا اے توعا غم زدوں کا حال تو کیا جانے گی، ستم کشیدہ محنت رسیدہ کو تو کیا پہچانے گی؟ جب توعا نے بہت اصرار کیا ناچار آپ نے تمام ماجرا کہہ سنایا۔ پس آپ کا نام سنتے ہی توعا بہت خوش ہوئی، گھر میں لے جا کر بٹھایا اور نہایت تعظیم کر کے آپ کو ٹھہرایا۔ آپ کی بے کسی و غربت پر روتی تھی اور بار بار آپ کا منہ تکتی تھی، دل سے آہ سرد بھرتی تھی۔ پھر آپ نے نماز عشاء تنہا ادا کی اور شکر خدا کر کے آپ آرام کرنے لگے اور آپ سو گئے۔ رات کو بیٹا توعا کا جو محمد بن اشب کا چیلا تھا گھر میں آیا اور ماں کو ایک بڑے مہمان کی خدمت میں مصروف پایا۔ بیٹے نے کہا اے مادر مہربان آج آپ کا کیا حال ہے؟ کبھی گھر میں جاتی ہو اور کبھی باہر آتی ہو، اپنے حال سے آگاہ کرو، چھپے راز سے خبر دو۔ مجبوراً ماں نے بیٹے کی بلائیں لیں اور قسمیں دے کر کہا اے بیٹا آج حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قدم مبارک ہمارے گھر میں آیا ہے، سعادت نیک جان کر ان کو چھپایا ہے، اس راز پوشیدہ کو کسی پر ظاہر نہ کرنا۔ وہ سن کر چپ رہا اور گھر میں سو گیا۔ صبح ہوتے ہی اپنے آقا محمد بن اشب کے پاس آیا اور سارا ماجرا حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہہ سنایا۔ محمد بن اشب اسی وقت ابن زیاد بدنحات کے پاس گیا اور سارا ماجرا کہہ سنایا۔ ابن زیاد بدنحات نے کوتوال شہر اور محمد بن اشب کو مع 300 سوار کے توعا کے مکان پر بھیجا اور اس کے مکان کا محاصرہ کر لیا، یعنی اس کے مکان کو چاروں طرف سے گھیر لیا۔ روایت ہے کہ جس وقت حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ خبر پائی رگ ہاشمیت جوش میں آئی اور دونوں لڑکوں کو وہیں چھوڑ کر شمشیر لے کر باہر تشریف لائے اور شیر کی مانند روبرو اشکا کے یہ سخن زبان پر لائے اے ملعونو اس دغا بازی کا مزہ تم کو چکھاتا ہوں۔ جس وقت آپ تلوار کو لے کر حملہ فرماتے تھے 10-5 ظالموں کو کاٹ کر گراتے تھے، جدھر قدم رکھتے تھے خوف سے زمین ہلتی تھی اور کسی بدبخت کو آپ پر حملہ کرنے کو مہلت نہ ملتی تھی۔ ایک دم میں سینکڑوں کو واصل جہنم فرمایا، تمام ظالم مارے خوف سے کانپنے لگے، دم بخود ہو کے ہانپنے لگے۔ اس وقت آپ نے اپنی تلوار کو میان میں کیا اور کوفیوں کو فرمایا کہ اگر تم لوگوں میں کوئی قبیلہ قریش میں سے ہے تو میرے پاس آئے اور کچھ وصیت سن جائے، بعد میرے اسے عمل میں لائے۔ آپ نے دیکھا کہ سعد کھڑا ہے، آپ نے فرمایا کہ اے عمر سعد باعث قربت پر چند وصیتیں تجھ کو کرتا ہوں۔ اول یہ کہ فلاں کوفی کا میرے ذمے اتنا قرض ہے، اس کی ادائیگی میرے ذمے واجب ہے، سو میرے ان سب ہتھیاروں کو جو میرے ساتھ ہیں اور میرا گھوڑا جو فلاں شخص کے مکان پر بندھا ہوا ہے تم اسے بیچ کر قرض ادا کر دینا۔ دوسرے میں یقین کرتا ہوں کہ تم لوگ مجھ کو شہید کرو گے اور میرا سر یزید کے پاس بھیجو گے تو میری جسم کو جہاں مناسب جانو دفن کر دینا۔ تیسرا یہ کہ میرے شہید ہونے کے بعد مکہ میں بھائی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس خبر شہادت پہنچا دینا کہ آپ مکہ سے ہرگز کوفے میں نہ آئیں، راہ میں آتے ہوں تو پلٹ جائیں، کوفیوں کے خطوط پر دھوکہ نہ کھائیں۔ یہ چند کلمے وصیت کے آپ نے فرمائے کہ چاروں طرف سے
سے آپ پر حملہ کیا گیا۔ پھر دوبارہ آپ نے تلوار آبدار میان سے نکالی، ظالموں کی فوج کی طرف مخاطب ہوئے۔ پھر آپ نے تیغ زنی شروع کی تو بے دینوں کی لاشیں بچھ گئیں۔ یہ حال دیکھ کر محمد بن اشعب کے پاس بے دینوں نے کہہ کر بھیجا کہ اگر لڑائی میں کچھ نقصان معلوم ہوتا ہے تو امان کا دھوکہ دے کر پکڑ لو۔ پس ابن اشعب نے جناب مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ تم ناحق لڑ کر اپنی جان عزیز کیوں کھوتے ہو؟ میں کوفے میں تمہیں امان دیتا ہوں، چلو میں اپنے ہمراہ تم کو وہاں لے چلوں، وہ تم کو مدینہ پہنچا دے گا۔ حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ اب مجھے تمہاری امان نہیں چاہیے، جو میری تقدیر میں ہے وہ ہوگا۔ جب حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سینکڑوں کو واصل جہنم کر دیا، تب ظالموں کو اپنی جان بچتی ہوئی دکھائی نہیں دی تو انہوں نے پتھر برسانے شروع کر دیے۔ خون کے فوارے ہر زخم سے جاری تھے۔ حضرت مسلم یاس کی حالت میں مدینہ منورہ کی طرف منہ کر کے یوں کہنے لگے، اے جگر گوشے رسول، اے نور دید و بطول، آپ کو اپنے اس بھائی کی بھی خبر ہے جس بے کس و بے یار کو کوفیان جفا شان نے تیغ و سنگ سے مجروح کر دیا ہے۔ میں حق وکالت ادا کر چکا، اب خدا نے چاہا تو قیامت کے دن حضور سے ملوں گا۔ اتنے میں ایک ظالم بے حیا نے تاک کر پتھر حضرت مسلم رضی اللہ عنہ کے منہ پر مارا کہ ہونٹ پھٹ گئے اور ریشہ مبارک خون سے رنگین ہو گئی۔ کبھی رومال سے داڑھی پوچھتے تھے اور کبھی اپنے منہ کو پوچھتے تھے، کبھی دشمنوں کی ضرب کے جواب دیتے تھے۔ جب زخموں کی کثرت سے جسم پاک میں جان نہ رہی اور طاقت طاق ہو گئی تو تلوار آگے رکھ کر ایک دیوار کے سہارے بیٹھ گئے۔ ناگہاں بکر بن عمران نے ایک تلوار حضرت مسلم رضی اللہ عنہ کے منہ پر ایسی ماری کہ لب کٹ گئے۔ اس حالت میں بھی آپ نے زبان تیغ سے ایسا جواب دیا کہ وہ مردود وہیں پر کٹ گیا، اور اس وقت پیاس سے حضرت مسلم کی زبان لبوں پر تھی، جس سے پانی مانگتے تھے وہی انکار کر دیتا تھا۔ آخر اس ضعیفہ توا نے اس وقت بھی کوشش کی اور ایک کٹورا پانی کا دیا۔ آپ نے جو ہی لبوں سے لگایا، دانت منہ سے کٹورے میں آ رہے اور پانی خون سے سرخ ہو گیا۔ حضرت مسلم رضی اللہ عنہ نے وہ کٹورا توا کو پھیر دیا اور فرمایا، اب مجھے دنیا میں پانی پینے کا حکم نہیں، حوض کوثر پر جا کر پیوں گا۔ یکایک پیچھے سے ایک ظالم نے آ کر ایسا نیزہ مارا کہ جناب مسلم بن عقیل رضی اللہ عنہ زمین پر گر پڑے۔ ایک ظالموں کو گروہ نے چاروں طرف سے گھیر لیا اور گرفتار کر کے ابن زیاد کے پاس لے گئے۔ وہ بہت خوش ہوا ابن زیاد اور آپ کا سر تن سے جدا کر دیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ دوستو، حضرت مسلم بن عقیل کے فرزندوں کی شہادت کا بیان بھی ہم آپ کو لے کر کے آئیں گے، تو اسے سننے کے لیے آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ہمارے ویڈیو دیکھتے رہیں۔